बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद नबी व आलिहि वसल्लम तस्लीमा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अपने अपने घरों में अपनी अपनी जगहों पे अल्लाह पाक की रहमतों में होंगे। अल्लाह पाक हम सब पर अपनी रहमत नाज़िल फरमाएँ। अल्लाह पाक हमारे मुल्क पर रहमत नाज़िल फरमाएँ। जो दोस्त है वो आप इस दुनिया से जा चुके, अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत फरमाएँ। दोस्तों, आज मैं लाहौर आया हूँ। बड़े अरसे बाद किसी सेटअप की मैं वीडियो अपलोड करने लगा हूँ, वरना मैंने ये काम छोड़ दिया था अपलोड करना। आज इसलिए करने लगा हूँ कि बहुत ही प्यारे दोस्त जिन्होंने बड़ी मेहनत की है, अल्लाह पाक इन पे अपनी ख़ास और ख़ास रहमत फरमाए। उसके लिए खुशी दुआ कीजिएगा। इनके छोटे छोटे बच्चे हैं, भाभी नहीं है, भाभी अल्लाह को प्यारी हो गई हैं। अब यही बाप है और यही माँ है इनकी। अल्लाह पाक इनके बच्चों के सर पे इन्हें सलामत रखें। हार्ट अटैक हुआ था 2 साल पहले, मेरे पास आए थे, लेकिन दरमियान में हार्ट अटैक हो गया, बीमार हो गए, काम नहीं कर सके। तो आज हम लोग इनका सेटअप चलाने आए थे, जिसमें लिक्विड्स का ये काम कर रहे हैं, जिसमें हार्पिक है, डिश वॉश है, स्वीप है, ब्लीच है, नील है और फनाइल है। ये इको वॉश के नाम से काम कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बीच में करते रहे थोड़ा थोड़ा काम, तो बाकी बात इनके तारिक भाई के साथ करेंगे ताकि आगे आगे तारिक भाई खुद बता सकें हमें। तो आज जो हमने सेटअप इनका बाकायदा शुरू किया है, उसमें इको वॉश हार्पिक, इको वॉश जो है वो डिश वॉश है, इको वॉश इनकी फनाइल है, इको वॉश के नाम से इनका नील है, इको वॉश के नाम से इनका हार्पिक है। तारिक भाई क्या हाल चाल है? ठीक सर, ऊंचा बोलेंगे, ठीक जी, अल्लाह का शुक्र। माइक नहीं लगे हुए कैमरों को। जी जी ठीक। माशाल्लाह 3 कैमरा मैन आज बैठे हुए हैं जी, और तीनों अच्छा मज़े की बात, इन तीनों से भी मैं आपका तारुफ कराऊंगा। दोनों इनके बच्चे हैं और बड़े बड़े टैलेंटेड, बहुत टैलेंटेड माशाल्लाह, और बहुत अच्छे बच्चे। अल्लाह इनको ज़िंदगी दे, कामयाब व कामरान बनाए। अच्छा तारिक भाई, क्या सर ये 2 साल का अर्सा क्यों, क्या हुआ था? और जब मैं पहली दफ़ा आपके पास गया, थोड़ा सा ऊंचा बोलो। जब पहली दफ़ा आपके पास गया जी तो आपने माशाल्लाह मुझे अच्छे तरीके से गाइड किया। उस वक़्त दूसरी बहुत सारे जो दूसरे लोग हैं जो बिज़नेस के आइडियाज़ देते हैं, उनके पास से मैं गए थे आपने? उनके पास मैं गया, यानी उनसे नाउम्मीद होकर आपके पास गया। अच्छा। तो आपने माशाल्लाह बहुत अच्छा गाइड किया। जिस तरह आपने गाइड किया था उसी तरह उसी तरीके को मद्देनज़र रखते हुए मैंने अपना ये काम शुरू किया। तो थोड़े ही अरसे बाद, यानी अभी स्टार्ट ही ले रहा था, तो मुझे अटैक आ गया। अटैक की वजह से तो 1 साल 1.5 साल तक जो है ना, मैं बिल्कुल ही बिस्तर पर पड़ा रहा, तो मैं ये काम नहीं कर सका। तो अभी फिर थोड़ी तबीयत से ठीक हुई है, तो अभी फिर मैंने ये दोबारा सोचा है मैंने ये शुरू करूँ। तो आपकी बहुत मेहरबानी, आपका शुक्रिया, आपने मुझे फिर दोबारा टाइम दिया है जी। नहीं। अभी आप मेरे पास इधर लाहौर में आए हैं जी, तो आपने काफ़ी वक्त जो है ना मुझे दिया है, 4-5 घंटे आपने मुझे दिए हैं अपना कीमती वक्त निकाल के। तो आपने मुझे मज़ीद जो मेरी गलतियाँ थी वो भी आपने दुरुस्त करने की कोशिश की है। तो आपने मुझे ये स्टिकर्स के बारे में बताया कि ये अभी अच्छी क्वालिटी के नहीं बने, तो ये भी मैं इंशाल्लाह ताला आपको फॉलो करते हुए अच्छी क्वालिटी के बनाऊँगा। और जो केमिकल में जो मैं गलती कर रहा था, वो आपने मुझे खुद से टाइम दे के आपने मुझे अपने पास खड़े करके मेरे पास आकर, ये सबसे बड़ी बात है कि मेरे पास आकर, ठीक है नहीं, आपने मुझे तरीका बताया कि इस तरह आपने केमिकल बनाया। तो अभी मैं आपका बहुत मशहूर हूँ, आप भाई आपकी हैं बहुत हमारे, बहुत इन्होंने मेहरबानी बड़ी जी। हाँ इज्जत जी की है जी। मैं आया हूँ वो फूल की और पत्तियां, मैं वैसे छटियां। भी पहले भी आपकी वीडियोस देखता था, तो आपको रूहानी उस्ताद समझता था, तो अभी तो बाकायदा मैं आपका शागिर्द हो गया हूँ। ये आपकी बहुत मेहरबानी है, आपकी शुक्रिया जी। जब मैं आया हूँ तो बड़ी इन्होंने फूल की पत्तियां, छटियां, नछावर की, बड़ी खिदमत की, शर्मिंदा किया इन्होंने बाकायदा मुझे, और मैं वाकई इसको गिल्टी महसूस कर रहा था। अल्लाह पाक इन्हें नहीं, आप हैं इसी काबिल कि आपको इज़्ज़त दी जाए और आपसे सीखा जाए, क्योंकि मैं आपकी अक्सर वीडियोस देखता हूँ, आप लोगों को पाकिस्तान की माशियत को अप करने के लिए, ठीक है, लोगों को ये बताने के लिए बहुत कोशिश कर रहे हैं और पीसफुल कोशिश कर रहे हैं कि हर बंदा अगर छोटे लेवल पे भी अपना अपना बिज़नेस करेगा ना, तो पाकिस्तान की माशियत भी इम्प्रूव होगी और पाकिस्तान भी तरक्की करेगा। और हम गैर मुल्की कंपनियों की जो प्रोडक्ट्स हैं उनसे हटकर पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स को अपना इम्प्रूव करेंगे,
ठीक है, वो बनाएंगे और वो लोग यूज़ करेंगे। और इस तरह जो कस्टमर है उस पर भी अपना कम वज़न पड़ेगा। अगर बाहर की कंपनी में कस्टमर कोई चीज़ खरीदता है तो वो महंगे दामों लेना पड़ती है, और बाहर की कंपनियों को हम टैक्स देते हैं, ठीक है, वो हमारे टैक्स की मद में हमसे पैसे ले जाते हैं। और अगर जिस तरह आप गाइड करते हैं, इस तरह हम पाकिस्तानी अपनी प्रोडक्ट तैयार करें और अपनी ही प्रोडक्ट यूज़ करें, तो हम बहुत सारे जो है ना माशी मसाइल से हम निकल सकते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल। देखे ना कि अब चाइना जी पूरी दुनिया की शारक पकड़ ली है, शारक वो हिलने नहीं दे रहा, बिल्कुल। ठीक है। अब जब भी जंग लगी, अल्लाह ना करे, वो सबसे मजबूत बैठा हुआ है। इसमें मैं ये बात कहूँगा कि हमारे बहुत से यूट्यूबर हैं जो बिज़नेस आइडियाज़ देते हैं, वो सिर्फ यूट्यूब की हद तक ही बिज़नेस आइडियाज़ देते हैं। प्रैक्टिकल या फेयर होकर ना किसी बंदे को वो बिज़नेस करवाने के हक़ में नहीं होते। या तो वो सिर्फ यूट्यूब की कमाई तक उनका ज़हन होता है कि यूट्यूब से हम क्या कमाते हैं, हमारे व्यूवर्स कितने बनते हैं, या यहाँ तक होता है। किसी बंदे को वो पर्सनल टाइम देकर उसको यूनिट चालू करवाना, उसकी जो गलतियाँ हैं उनको दूर करना, मार्केटिंग सिखाना, और अपना केमिकल में जो आपसे अच्छी क्वालिटी का नहीं बन रहा, वो अच्छी क्वालिटी का बनाने का तरीका सिखाना, ये टाइम बिल्कुल नहीं देते। तो मैं यही कहूँगा कि जनाब आपकी बहुत मेहरबानी है, आपका शुक्रिया है, आपकी मोहब्बत है। कि मैंने देखा है, बिल्कुल प्रैक्टिकल देखा है, अपनी ज़िंदगी में मैंने ये देखा है। यानी कि ये सिर्फ एक ख्वाब था, ये कोई जो है ना बंदा इस लेवल पे होके, ठीक है, जिसे हज़ारों लाखों जिसके व्यूवर्स हो, करोड़ों के हिसाब से जिसे दुनिया देख रही हो, वो अपना कीमती वक्त निकाल के आपके पास आए और आपकी गलतियों को दूर करे, और आपके सर पे शफ़क़त का हाथ रखे, आपको मार्केटिंग सिखाए, आपको मैन्युफैक्चरिंग के बारे में सारी चीज़ें बताए। तो ये तो मैं समझता हूँ कि आप बहुत ही अजीम हस्ती हैं, जो वली जो होते हैं ना, वली नहीं, जो लोगों को दिलों से दिल से लोगों के साथ प्यार करते हैं। अल्लाह ताला ने आपके दिल, आपका जो दिल है वो एक वली की तरह का दिल बनाया हुआ है। आपके दिल में लोगों की मोहब्बत, शफ़क़त और लोगों की तरक्की का जो शौक़ है, जो वलवला है, वो आपके दिल में डाला हुआ है। ये सारी आपकी मोहब्बत है, आपका नहीं, खुलूस ये है। देखिए, मैं मोहब्बत उस वक़्त, अगर मैं अकेला बैठ के आपकी तारीफ़ करूं, अभी आप देखें, आप मेरे पास आए हुए हैं, जी जी। ये आप इकोवाश शीगर इकोवाश के ऑफिस में बैठे हैं, तो ये मेरी मोहब्बत नहीं है, मेरी ये बढ़ा के बात नहीं कर रहा, ये आपने प्रैक्टिकल करके दिखा दिया हुआ है। तो ये तो बिल्कुल आपका हक़ है कि इससे भी ज़्यादा जो है ना आपकी इज़्ज़त की जाए, आपकी तौक़ीर की जाए, और आपका जो है ना अपना क्या कहते हैं, रिस्पेक्ट की जाए, वो भी काम है। जज़ाकल्लाह। जी। अच्छा, मुझे ये आप बताएं, बहुत तारीफ हो गई। तारीफ की बात नहीं है, ये हकीकत है सर, आप हकीकत को तस्लीम करें। अभी हमने क्या क्या शुरू किया इको वॉश के नाम से? अभी हमने सबसे पहले तो ये इको वाश टॉयलेट क्लीनर हमने, ठीक है नहीं, इसमें भी मेरी काफ़ी गलती है, मार्केटिंग, मैन्युफैक्चरिंग, स्टिकरिंग, लेबलिंग, इस हवाले से वो आपने मुझे गाइड किया है, ठीक है। इंशाल्लाह ताला अभी मैं, ये ठीक बना? हाँ जी, अभी ये बिल्कुल अच्छी क्वालिटी का बन गया, और जो बाकी इसकी मज़ीद जो इसमें कमी है वो भी मैं इंशाल्लाह ताला आपको फॉलो करते हुए दूर करने की कोशिश करूँगा। इंशाल्लाह। ये एक तो अभी ये बना है जी टॉयलेट क्लीनर, इको वाश टॉयलेट क्लीनर 500 ml का ही, जी। ठीक है। इसके बाद अभी जो प्रोडक्ट आज तैयार हुई है, इको वाश डिश वाश है, और ये बेहतरीन क्वालिटी की है। अभी हमने भी चेक की है, घर में बच्चों ने भी चेक की है, और इर्द गिर्द 2-3 हमसायों ने भी चेक की है। उन्होंने कहा ये बिल्कुल जो आला किस्म की जो इम्पोर्टेड कंपनियों की जो क्वालिटी है ना, ये उस क्वालिटी की। अभी से इसके इतने आर्डर आना शुरू हो गए ना जी, अभी जो जिन्होंने चेक की हैं, तो माशाल्लाह। मैं ये समझता हूँ कि ये सारी आपकी मोहब्बत है और आपकी बहुत शफ़क़त का नतीजा है जी। बहुत शुक्रिया। और ये इको वाश डिश वाश है जी, और इसके बाद हमने ये इको वाश बाथरूम क्लीनर तैयार किया है जी। और ये मैं समझता हूँ कि आप देख लें, यूट्यूब में भी देखें, कोई भी टीचर या जो अपना बिजनेस आइडिया देने वाले हैं पाकिस्तान में, इको वाश बाथरूम क्लीनर की किसी ने अभी तक फार्मूलेशन और इसकी यूट्यूब में वीडियो नहीं डाली हुई। तो ये सिर्फ अस्करी वालों की मेहरबानी है कि उन्होंने खुद से तैयार भी की है और मुझे भी गाइड किया, और मुझे ये मेरे पास आए हैं, और मेरे पास आकर मुझे अपने पास खड़े करके मुझे बनाने का तरीका भी बताया और बना के भी दी है। और माशाल्लाह इसकी भी बहुत अच्छी क्वालिटी है। ये आपके वाशरूम में जितनी भी आपकी कीमती टाइलें लगी हुई हैं,
اس کو اچھے سے یہ شائن بھی دیتا ہے اور اس کی کلیننگ بھی کرتا ہے. اس پہ کسی قسم کا جو داغ ہے وہ بالکل نہیں رہتا. اور یہ جو ملٹی نیشنل کمپنی ہے ان کے مقابلے میں اس کی کاسٹ بھی کم ہے. تو یہ بھی آپ نے ماشاء اللہ ابھی تیار کر کے دی جی ہے. الحمدللہ. اور اس کے بعد ہے جی ہمارے پاس یہ بلیچ، ایکو واش بلیچ ہے جی. ٹھیک ہے جی، یہ ایکو واش بلیچ ابھی ہم نے تیار کی ہے، آج ہی تیار کیا ہے جی. یہ پروڈکٹ پہلے میں بہت ہی سوچتا تھا کہ یہ ایکو واش بلیچ کو مینوفیکچر کرنا کتنا مشکل ہوگا یا یہ کس طرح تیار ہوگی. ماشاءاللہ آپ نے مجھے گائیڈ کیا جی. تو انشاءاللہ میں وعدہ کرتا ہوں کہ یہ بھی میں تیار کروں گا. ابھی بھی آپ نے تیار کر کے دی ہے اور ابھی بھی میں اس کو مارکیٹ میں لانچ کروں گا. ایکو واش بلیچ. اس کے بعد ہے جی یہ سویپ جسے کہتے ہیں، ایکو واش فلور کلینر بھی ہے، ایکو واش سویپ بھی ہے. تو یہ بھی ماشاء اللہ ہاں جی، ایکو واش ٹوائلٹ کلینر، ایکو واش فلور کلینر اور ڈرین اوپنر بھی ہے. یعنی اگر آپ کے واش روم میں یا آپ کے کچن کا جو ہے نا پائپ وغیرہ بند ہو جائے تو یہ اسے بھی کھولنے میں آپ کی مدد کرے گا. اور ایکو یعنی کہ ہے، یعنی اس میں کوئی کسی قسم کی اسمیل نہیں ہے، کوئی اتنی تیزابیت نہیں ہے، آپ کو نقصان کسی قسم کا نہیں ہے. اور اس کی کاسٹ ملٹی نیشنل کمپنیوں کے حوالے سے ان کی نسبت بہت ہی کم ہے. اور اس میں بھی میں آپ کو بھی مبارک دوں گا کہ آپ مبارکباد کے حقدار ہیں کہ آپ نے ایسی پروڈکٹ پاکستان میں لانچ کی اور پاکستانیوں کو بنانے کا طریقہ بتا رہے ہیں. جس طرح ہم اپنے ملک میں اپنی پروڈکٹ تیار کریں گے اور ہم امپورٹڈ چیزوں سے اپنا ان کی خریداری بند کریں گے، ان سے ہماری جان چھوٹ جائے گی اور ہماری ملک کی معاشی حالات وہ بھی بہتر ہو جائیں گے. اور ہمارے لوگوں کے جس طرح کہ آپ نے مجھے گائیڈ کیا، یہ بنانے کا طریقہ بتایا، یہ بنا کے دی. ٹھیک ہے، اس کی اسپیکرنگ میں آپ نے کچھ اپنا چینج کا کہا ہے، وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ ابھی آپ کی فالو کرتے ہوئے وہ بھی چینج ہو جائے گا. اور یہ بھی ماشاءاللہ بہت اچھی ہے. ٹھیک ہے، بہت پیاری بنی ہے اور اس میں اپنا کاسٹ بھی کم ہے اور اس کی جو ہے نا بہت سارے فائدے ہیں. باقی آپ اس میں کیا کیا بتا رہے تھے، اس کی اور کیا کیا یوز ہے؟ یہ ڈرین اوپنر بھی ہے، ڈرین اوپنر بھی ہے جی. یہ ٹائل کلینر کے ٹائل واش روم کلینر بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، آج کل جو ہماری لیڈیز ہیں اس کے ساتھ سیٹس بھی صاف کرتی ہیں. سیٹس بھی صاف کرتی ہیں. اور یہ دیکھیں، اگر یہ ہمارا پاکستانی پروڈکٹ ہے، اگر اس کا ہم یوز کرتے ہیں تو ملٹی نیشنل کمپنیوں کی نسبت ہم کتنا ہر بندے کی جو ہے نا فنانشلی اس کے حالات کتنا، ایک گھر میں تقریباً میرے خیال 10 سے 12 ہزار روپے میں یہ کلیننگ اور واشنگ جو ہے نا آئٹم ہر مہینے ہر گھر میں 10 سے 12 ہزار روپے کی جاتی ہے. اور وہ 10-12 ہزار میں تقریباً 6 یا 7 ہزار روپیہ ملٹی نیشنل کمپنی ہیں وہ لے جاتی ہے، باہر لے جاتی ہیں. بالکل ہے. تو ہمارے ہر پاکستانی کی جیب سے 7-8 ہزار روپیہ ملٹی نیشنل کمپنی لے کے جاتی ہیں. تو یہ جیسے آپ نے ہمیں گائیڈ کیا، ہمیں بنانے کا طریقہ بتایا، بنا کے دی پاکستانیوں سے. صرف میرے ساتھ آپ نے احسان نہیں کیا، ٹھیک ہے جی، آپ نے پوری پاکستانی قوم پہ احسان کیا کہ یہ پروڈکٹ میڈ ان پاکستان آپ نے بنوائی. ابھی جو بندہ بھی اس کو خریدے گا اس کی جو حلال کی کمائی ہے وہ ملٹی نیشنل کمپنیوں کو، گوروں کو، یہودیوں کو، ان کی جیب میں نہیں جائے گی. وہی گورے یہودی جو ہے نا ملٹی نیشنل کمپنی کے جو ہے آنر، وہ پاکستان میں ہمیں پروڈکٹ دیتے ہیں، ہم سے ہی پیسے لیتے ہیں. تو ہمارے لوگ ہی کہتے ہیں کہ یار وہ جو باہر کے ملک ہیں دیکھو کتنے ترقی کر گئے. تو اس کی وجہ سے وہ ہماری جیبوں سے پیسے لے کے جاتے ہیں، ان کی صرف ہم پروڈکٹ خریدتے ہیں. اور اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہی تھی کہ پاکستان میں کوئی ایسا بندہ نہیں تھا جو لوگوں کو میڈ ان پاکستان پروڈکٹ کلیننگ، واشنگ اینڈ شائننگ کے حوالے سے گائیڈ کرے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ نے یہ پوری قوم پہ احسان کیا ہے. یہ محبت ہے. آپ حقیقت دیکھیں، اگر آپ کو فالو کرتے ہوئے بہت سارے لوگ میڈ ان پاکستان پروڈکٹ تیار کریں گے تو ہم کتنا، یعنی کہ ملٹی نیشنل کمپنیوں سے کتنا، یہ جو ڈالر ختم ہو گیا ہمارے ملک میں، سارا مسئلہ مسائل کھڑا ہوا ہے انہی وجہ سے کھڑا ہوا ہے. وہ ہم سے پیسے لے کے ہمارے ہی خلاف استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو کیوں نہ ہم اپنی پروڈکٹ کو اوپر لے کے جائیں. اور اس کے بعد ہے جی یہ فرنائل ہے جی. یہ فرنائل ٹھیک ہے جی، یہ 4-to-4 فرنائل ہے. یہ بھی ایکو واش کمپنی کی فرنائل ہے، 4-to-4 فرنائل ہے. اور یہ بھی ماشاءاللہ آج بنائی ہے.
تو یہ ہمارے ہاسپٹلز میں، ہمارے ہوٹلز میں، ہمارے گھروں میں، خاص کر جن گھروں میں چھوٹے بچے ہیں جو بھی فرشوں پہ کھیلتے ہیں، تو فرشوں میں جرمز وغیرہ کا بہت زیادہ خطرہ ہوتا ہے. تو بچوں کو جرمز وغیرہ کا اگر اثر ہو جائے تو بہت ہی قیمتی اور بہت ہی پیارے بچے ہوتے ہیں. تو اگر اس فرنائل سے ہم اپنے فرش کو کلین کریں گے، صاف رکھیں گے، تو ہمارے بچے سیف رہیں گے. ان کی نشو و نما ہو رہی ہوتی ہے، اس نشو و نما میں اگر جرمز ان کے بلڈ میں شامل ہو جائیں گے تو ان کی فیوچر جو ہے نا وہ خطرے میں پڑ جاتا ہے. تو یہ ماشاءاللہ میڈ ان پاکستان ہے، ٹھیک ہے جی. اور یہ پوری قوم کے بچوں پر، پوری قوم کی ماؤں پر، ہاسپٹلز میں، اپنا ہوٹلز میں یوز کی جاتی ہے. اور یہ سارا کا سارا جو ہے نا کریڈٹ آپ کو جاتا ہے کہ آپ نے پوری قوم کے بچوں کا سوچا، پوری قوم کی ماؤں کا سوچا. اور وہ جو لوگ حلال کی کمائی غیر ملکی کمپنیوں کو دیتے ہیں، آپ نے ان کی کمائی کو، ان کی اپنا پیسوں کو بچانے کے لیے جو آپ نے یہ اپنا طریقہ سوچا ہے کہ میں پاکستان میں بہت سارے لوگوں کو یہ بزنس کرواؤں گا اور ان کو یونٹ چالو کروا کے دوں گا، ٹھیک ہے نہیں. تو یہ میں کہتا ہوں کہ آپ نے جو یہ کام تھا گورنمنٹس کا، گورنمنٹ لیول پہ اس طرح کے پروجیکٹ شروع ہونے چاہیے تھے تاکہ وہ چھوٹے لیول پہ لوگوں کو کاروبار کرنا سکھائیں، ٹھیک ہے، ان کو ٹریننگ دیں اور ان کو وہ اپنا سرپرستی کریں. اور آپ اپنے خرچے پہ اپنا ٹائم نکال کے خود سے محنت کر کے قوم کو اس طرف لے کے آ رہے ہیں. اور انشاءاللہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ساری قوم اسی طرح آپ سے گائیڈنس لیتی رہی تو وہ دن دور نہیں ہے جب ہم چائنا سے بھی زیادہ ترقی کر رہے ہیں اور دوسرے ملکوں میں ہمارے پاکستان کی پروڈکٹس جائیں گے انشاءاللہ. اور یہ اپنا 4-4 فرنائل، اور یہ بھی اپنا کیا کہتے ہیں ایکو واش کی ہے جی. یہ بھی ایکو واش کا ہے، جو پروڈکٹ ہے یہ بھی ایکو واش کا ہے. آج ایکو واش الحمدللہ باقاعدہ طور پہ لانچ کر چکا ہے لاہور میں. یہ کون سا ایریا جی؟ یہ فیصل ٹاؤن، یہ فیصل ٹاؤن ہے. لاہور میں اگر کسی نے ایکو واش کی پروڈکٹ اور اچھی کوالٹی کم ریٹ میں لینی ہو تو طارق بھائی سے رابطہ کر سکتے ہیں. طارق بھائی آپ گوگلز پہ آئیں گے تو وہاں پہ لکھیں گے سی ایگل ایکو واش. تو آپ غور سے اس کے سن بارے لیں، میں دوبارہ بتائیں ذرا. آپ گوگلز پہ جائیں گے، وہاں پہ لکھیں گے سی ایگل ایکو واش. تو سی ایگل ایکو واش جیسے ہی آپ لکھیں گے آپ کو سی ایگل ایکو واش کی لوکیشن، سی ایگل ایکو واش کی فیس بک، یوٹیوب، ٹک ٹاک ساری آئی ڈیز ملیں گی. اور ہر قسم کا آرڈر آپ وہاں سے کر سکتے ہیں. اور میں آپ کو ریکمینڈ کرتا ہوں کہ آپ ایکو واش اور عسکری واش، عسکری، ہاں جی، عسکری واش بھی آپ اگر آپ گوگل پہ لکھتے ہیں تو اس میں گوگل پہ اگر آپ لکھیں گے نا عسکری واش، عسکری عسکری کیمیکلز، تو اس پہ آپ کو سب سے پہلے تو یہ استاد محترم ان سے ملاقات ہوگی، ان کے آپ بزنس آئیڈیاز آپ دیکھیں گے اور آپ ان سے مفید کاروباری معلومات حاصل کر سکیں گے. اور یہ آپ کے ساتھ شفقت اور محبت سے پیش آئیں گے. بلکہ یہ جو کچھ بھی آج آپ دیکھ رہے ہیں، جو میں پہلے بھی کافی باتیں آپ لوگوں کو بتا چکا ہوں، یہ سب کی سب آپ کو ملیں گی عسکری کیمیکلز پہ. آپ نے گوگل پہ صرف لکھنا ہے عسکری کیمیکل، تو آپ کو ہر چیز جو ہے نا عسکری کیمیکل کے متعلق جو ہے نا آپ کو گوگل پہ ہی مل جائے گی. دوستو اس طرح ہے کہ آج الحمدللہ ایکو واش نے اپنا پروڈکٹ لانچ کر دی ہے. کل سے مارکیٹ میں بھی نظر آئیں گے. طارق بھائی اپنا موبائل نمبر ذرا بول کے بتا دیجئے ایک دفعہ. 0323 36 78 544. ایک دفعہ پھر ریپیٹ کر. 0323 36 78 544. اچھا دوستو اس طرح ہے کہ آج لاہور میں بھی ہم نے اپنا آفس کھولا ہوا ہے جہاں پہ میرا بیٹا ہوتا ہے تاریز. اگر لاہور میں اگر کسی نے ملاقات کرنی ہو تو مہینے میں 2 چکر میرے لاہور میں لگا کریں گے انشاءاللہ تعالی. تو آپ سے ملاقات ہو سکتی ہے، آپ ان سے فون کر کے ٹائم لے سکتے ہیں. تاریز اپنا نمبر بتا دیں آ کے ذرا. لوکیشن بھی بتا دیں آپ پوری لوکیشن بتائیں. السلام علیکم. میں شیر شاہ کلونی کے اندر وہ آفس ہے، شیر شاہ کلونی کے اندر آفس ہے. 0309 9853 یہ نمبر ہے میرا. دوبارہ ریپیٹ. 0309 9853 یہ نمبر ہے. اچھا جی، یہ ہمارا شیر شاہ آفس لاہور کا نمبر ہے.
अगर किसी दोस्त ने मिलना हो या मुलाकात करनी हो, सीखना सिखाना हो, तो इनसे रब्ता करके टाइम ले सकते हैं। तो मैं इंशाल्लाह ताला महीने में 2 दफ़ा लाहौर आया करूँगा, और यहाँ पे इकोवाश ऑफिस में भी आप मुलाकात कर सकते हैं, तो यहाँ भी इंशाल्लाह चक्कर लगा करेगा। और दोस्तों कहने का मकसद ये, तारिक साहब कोई इतनी ज़्यादा उम्र नहीं है उनकी, बीमार हैं, हार्ट के पेशेंट हैं, काम शुरू किया ना जी, अल्लाह बरकत डालेंगे। काम करना मकसद है। अगर हम काम नहीं करेंगे, बैठे शेख चिल्ली बनेंगे, तो कामयाबी नहीं है। फिर ख्वाबों में बादशाह बन सकते हैं, सुबह फ़कीर के फ़कीर उठेंगे, ठीक है ना जी। अगर हम काम करेंगे, मेहनत करेंगे, देखें जी, जो छोटा रास्ता होता है, मेहनती रास्ता होता है, मुश्किल रास्ता होता है, लेकिन क्या है वो मंजिल तक पहुंचा ज़रूर देता है। अगर हम इस रास्ते को अपना लेते हैं, मेहनत के रास्ते को, तो अल्लाह पाक हमारी मदद करते ही करते हैं, और हमने अल्लाह पाक ने हमें कामयाब करना ही करना है। मैं गोजरा से उठ के लाहौर आया, क्यों आया? काम करना चाहते थे। जिधर भी जाऊंगा उधर जो काम करना चाहेगा उसके पास पहुंचूंगा। मकसद काम कराना है, मकसद रोजी रोटी चलाना है। मैं चलाने वाला नहीं, चलाते अल्लाह है, मैं सबब हूँ, ठीक है ना जी। सिर्फ क्या है, उसके पास ज़रूर जाऊंगा जो काम करना चाहता है। अगर नहीं काम आप करना चाहते, बातें करने वाले बहुत हैं, टांगे खींचने वाले बहुत हैं, लेकिन हौसला देने वाला कोई कोई होता है। हिम्मत करें, आगे बढ़ें, हमारे लिए दुआ करें, हम आपके लिए दुआ करेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज पाइंदाबाद।